अच्छा मेरे पाकिस्तानियों, आज से 1 साल पहले मैं अपनी डायरी उठा के तो प्राइम मिनिस्टर हाउस से घर गया था। साजिश कुछ साल पहले से शुरू हुई। मैं एक सरबराह को मिल रहा था मिडल ईस्ट से। उसने मुझे कहा कि तुम्हें पता है कि तुम्हें हटाने की कोशिश कर रही है और जो तुम्हारा आर्मी चीफ है वो तुम्हारे से खुश नहीं है। तो मैं बड़ा हैरान हुआ। मैं तो समझा मैं एक पेज पे हैं। जब से हमारी गवर्नमेंट गई और मैंने फिर पीछे सारा जायजा लिया कि क्या क्या इवेंट्स हुए और किस तरह की साजिश हुई और कौन कौन इसमें मुलव्वस था, लेकिन एक किरदार जो सबसे जो इसका मास्टरमाइंड था, तो वो फिर आहिस्ता आहिस्ता सारी समझ आ गई। किधर किधर धोखे हुए हमारे से, किधर किधर हमें लाल बत्ती के पीछे लगाया गया, किधर किधर झूठ बोले गए। पहले से प्लान बना हुआ था कि मुझे रिप्लेस करना था शहबाज शरीफ से। शहबाज शरीफ से अंडरस्टैंडिंग हो चुकी थी जनरल बाजवा की और उनके केसेस खत्म करवाए। उसको सजा मिलने वाली थी FIA केस में, 16 अरब का केस। और फिर जो हम समझते थे कि अमेरिका से साजिश शुरू हुई है, शुरू वहां से नहीं हुई, शुरू इधर से हुई थी। इन्होंने हुसैन हक्कानी को हमारे गवर्नमेंट ने हायर करवाया गया, मेरे खिलाफ प्रोपेगेंडा किया गया और उसने कहा कि कैसे जनरल बाजवा कितने अच्छे हैं और प्रो अमेरिका और इमरान खान एंटी अमेरिका है। और फिर उधर से वो साइफर आया। आज का हमारा एक हमने व्हाइट पेपर निकाला है। इसका मकसद सिर्फ ये है बताने के लिए कि 1 साल में हुआ क्या पाकिस्तान से। पाकिस्तान 1 साल पहले खड़ा किधर था और आज किधर पहुंच गया। एक बंद कमरे में थोड़े से लोगों ने मिलकर फैसला करके आज जिधर पाकिस्तान को पहुंचा दिया है, तो कौम को कम से कम पता चले कि कौम से हुआ क्या है। सबसे पहले कि एक इकॉनमी जो बैंकरप्ट थी 2018 में, सबसे बड़ा बैरूनी खसारा था, करंट अकाउंट डेफिसिट तकरीबन 20 अरब डॉलर का। ये पाकिस्तान की तारीख का हमें सबसे बड़ा खसारा मिला था और रिजर्व्स थे कोई 8 अरब डॉलर के रह गए। तो रुपए पे प्रेशर था। उस मुश्किल वक्त पे गवर्नमेंट मिली, पहले साल स्टेबलाइज की, दूसरे 2 साल कोरोना से हमें डील करना पड़ा। तो पाकिस्तान ने जिस तरह कोरोना का मुकाबला किया, दुनिया ने एक्नॉलेज किया। दुनिया के वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, इकोनॉमिस्ट मैगजीन, हर फोरम के अंदर वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने एक्नॉलेज किया कि पाकिस्तान उन 4 मुल्कों में था, टॉप 3 मुल्कों में, जिन्होंने सबसे बेहतर तरीके से इतना बड़ा एक क्राइसिस था उसको संभाला। इन्होंने जो मुल्क से अभी किया है, सोचे अभी तो क्राइसिस तो उनको को मिला ही नहीं है। क्राइसिस तो सारे हमें मिले थे क्योंकि कोरोना का क्राइसिस हमने डील किया। इन्होंने जो बैंकरप्ट करके गए वो हमने इकोनॉमी खड़ी की। तो अगर ये वहां होते तो इन्होंने सबसे पहले तो लॉकडाउन लगा देना था। इनकी स्टेटमेंट्स आके बंद कर दो पाकिस्तान को। तो अगर वो बंद कर देते, आगे मुश्किल हालात थे, तो यहां तो लोगों ने भूखे मर जाना था। शुक्र करें कि ये अल्लाह ने इनको तब वहां नहीं रखा हुआ था। उसके बाद आखिरी 2 साल 5.7% पे हमारी इकॉनमी ऊपर गई और 6% पे ऊपर गई। और ये याद रखें कि 17 साल में बेहतरीन पाकिस्तान की इकोनॉमिक परफॉर्मेंस थी। और याद रखें उससे पहले जो थी, अमेरिकन डॉलर आ रहे थे वॉर ऑन टेरर में। उससे पहले जनरल ज़ियाउल हक के तब फिर डॉलर्स आ रहे थे अफगान जहाद में। उससे पहले अयूब खान की सीटों सेंटों में फिर अमेरिकन डॉलर आ रहे थे। ये अमेरिकन डॉलर्स आने के बगैर पाकिस्तान की ग्रोथ 5.7 और 6% थी। हमारा टेररिज्म जो इतना आजकल टेररिज्म की बात कर रहे हैं, याद रखें हम टेररिज्म से टूरिज्म पे गए थे। हमारे 3.5 साल में दहशतगर्दी देख ले और आज देख ले। और जब जो अमेरिका निकला अफगानिस्तान से, तो वो बेहतरीन टाइम था उस वक्त कि अफगान गवर्नमेंट के साथ कोऑपरेट करके हम इस मुल्क के अंदर जो दहशतगर्दी जो थोड़ी बहुत भी थी उसके ऊपर भी काबू पा सकते थे। लेकिन कुछ नहीं किया गया। इनको तो इसकी फिक्र ही नहीं थी। ये तो पड़ गए अपने करप्शन केसेस पे आते साथ ही। पहली कैबिनेट की मीटिंग के अंदर उन्होंने आते साथ ही अपने जनाब ECL पे जो रखे हुए थे वो खत्म किया। 60% कैबिनेट जो नहीं आई वो जमानत पे थी, करप्शन के केसेस थे। तो इन्होंने तो सिर्फ आते साथ ही अपनी करप्शन केसेस खत्म किए और फिर असेंबली में जाके नैब का कानून पास करके 1100 अरब रुपए के करप्शन के केसेस अपने खत्म किए। हमारे 3 सालों में नैब ने 480 अरब रुपए करप्शन का रिकवर किया था।
پھر ساری FIA کو صرف لگا دیا ہم سب کے اوپر، ہمارے اوپر کیسز کرنے کے لیے. FIA کا ادارہ ختم کیا اپنے آپ کو بچانے کے لیے، 16 ارب کیسز کے اور اپنا آدمی اور وکٹمائزیشن کے لیے. نیب FIA گئی، پارلیمنٹ ختم ہو گئی، کیونکہ جب راجہ ریاض بن گیا اپوزیشن لیڈر تو اس کا مطلب اپوزیشن تو ختم ہو گئی، تو پارلیمنٹ تو چلتی نہیں اپوزیشن کے بغیر، تو وہ ختم ہوئی. پھر الیکشن کمیشن، اس کو انہوں نے استعمال کیا صرف اور صرف کہ کسی طرح وہ ان کو الیکشن جتا دے، توشہ خانہ کیس کر دے عمران خان کے اوپر، فورن فنڈنگ کیس کر دے. اور وہ فورن فنڈنگ کیس ہی ختم ہو گیا، اور پتہ چلا کہ وہ فورن فنڈنگ ہی نہیں تھا، وہ کچھ اور تھا. اب ہائی کورٹ نے ایک جج صاحب نے کہا کہ جی بتائیں، جو عمران خان کے اوپر میڈیا ٹرائل کر رہے تھے وہ بھی رہ گیا بیچ میں، ابھی توشہ خانہ بھی ختم ہوگا، وہ بھی پتہ چلے گا کہ اس الیکشن کمیشن نے ان کو خوش کرنے کے لیے میرے پہ کیس کیا تھا. اور پھنس جائیں گے یہ اب، کیونکہ توشہ خانہ کا ریکارڈ سارا اویلیبل ہے. تو توشہ خانہ کا جب ریکارڈ اویلیبل ہے، انہوں نے اپنے پیر پہ کلہاڑی مار دی ہے، کیونکہ اس میں نواز شریف اور زرداری نے پھنس جانا توشہ خانہ میں. اور انشاءاللہ ان کی جو گاڑیاں انہوں نے چوری کی ہیں وہ بھی ہم سامنے لے کے آئیں گے. اور جیسے ہماری گورنمنٹ گئی، میڈیا کو ٹوٹل کنٹرول کیا گیا. خود ٹیلی فون جایا کرتا تھا نامعلوم صاحب سے کہ جناب عمران خان کو نہیں دکھانا. تو اتنا خوف ہے فریڈم آف سپیچ سے. اور میں آج یاد کرانا چاہتا ہوں ہر وہ ہمارا صحافی جو ہمارے دور میں کہتا تھا کہ جی دیکھیں یہاں پابندیاں لگ رہی ہیں، میں چیلنج کرتا ہوں کہ آج اور کمپیئر کریں. میں کہتا ہوں پاکستان کی جمہوریت کی تاریخ میں کبھی ایسی پابندیاں نہیں لگی جو آج لگی ہوئی ہیں ہمارے اوپر. پھر فنڈامنٹل رائٹس، بنیادی حقوق. 25 مئی کو سے شروع ہوتا ہے، لوگوں کے گھروں میں پولیس گھس کے، PTI کے MPs لوگوں کے گھروں میں گھس کے، نہ چادر نہ چادر دیواری، وہاں جا کے جو انہوں نے جس طرح تشدد کیا، لوگوں کو اٹھایا. ایک 11 سال کے بچے کو لے کر جا رہے جیل میں کیونکہ باپ نہیں تھا. ایک گھر میں اٹیک کر دیا انہوں نے، وہ ایک میجر صاحب تھے، ان کو کیا پتا کون آ رہا ہے گھر میں. کوئی کسی کے گھر میں رات دروازہ توڑ کے گھستا اندر، اس نے گولی مار دی، اس نے سمجھا کوئی ڈاکو آ رہا ہے. اس کو پکڑ کے اس کے بیٹے کو انہوں نے جو تشدد کیا پولیس نے، جو بیٹے سے کیا. میں 6 مہینے کے بعد بیٹے کو ملا، اس نے کہا میں ابھی بھی میں رات کو سو نہیں سکتا، اتنا انہوں نے میرے ظلم کیا. میرے اوپر آج 144 کیس بن چکے ہیں. میرے اور علی امین کے اوپر، دونوں کے اوپر انہوں نے غداری کا کیس بنا دیا. جو یہ کر رہے ہیں، میں ان سے سوال پوچھتا ہوں کہ آپ کو پتا ہے کہ آپ پاکستان کو کتنا نقصان پہنچا رہے ہیں ان چیزوں سے. ساری دنیا میں یہ جب جاتا ہے کہ آپ نے ڈرٹی ہیری اور سائیکوپیتھ اس نے تقریر میں کہنے کی وجہ سے ایک غداری کا پرچہ کر دیا جائے ایکس پرائم منسٹر پہ، اس کا پتہ پاکستان کو نقصان کتنا ہے، کیونکہ دنیا مذاق اڑا رہی ہے پاکستان کا. آج پاکستان کا کیا امیج باہر جا رہا ہے کہ پاکستان کے اندر بنانا ریپبلک ہے، یا کوئی قانون ہی نہیں ہے، کوئی بنیادی حقوق کی حفاظت ہی نہیں ہے، جمہوریت ہی نہیں ہے. خوف ہے ساری جگہ کہ او ہو جی نامعلوم نے اٹھا لیا. خوف ہے ان کا کہ کوئی سب ان کے سامنے ڈرتے ہیں. سوشل میڈیا کے بچوں کو پکڑا، کسی کو کبھی کوئی اٹھا لے، ان کی عجیب عجیب خبریں آئیں، پکڑ کے وہی ننگا کر کے ان کو ذلیل کر کے ان کو پھر گھر واپس دے کہ آپ نے کچھ نہیں کہنا، آپ نے کسی کی تنقید نہیں کر رہی. کوئی یہاں ایک ایسے انٹچبلز ہیں، ان کا نام بھی نہیں آپ نے لینا. اپنے گھر کا بتانا چاہتا ہوں کہ میرے گھر کے اوپر جو یہاں اٹیک ہوا. دیکھیں پہلے آپ سمجھ جائیں کہ وہ ہوا تھا، ایشو تھا کیا، وہ وارنٹ کس چیز کی تھی. وارنٹ یہ تھی کہ ایک میجسٹریٹ کے کورٹ نے کہا کہ عمران خان کو وہاں ایک کیس کے اندر اپنی حاضری دینی ہے بیل کے لیے. میں کیوں نہیں جا سکا؟ پہلے مجھے گولی لگی ہوئی تھی، 3.5 مہینے میری ٹانگ ٹھیک نہیں تھی، ٹریول نہیں کر سکا. اس کے بعد میں نے ساری عدالتوں میں، ہائی کورٹ اسلام آباد جانا شروع کیا. اس عدالت میں اس لیے نہیں جا سکا کیونکہ وہ کچہری میں، ایفیٹ کچہری میں جدھر وہ عدالت ہے ادھر 2 دفعہ دہشت گردی کے حملے ہوئے ہیں، ججز اور وکیل وہاں مر چکے ہیں اس میں. اس لیے ہماری سیکیورٹی، کیونکہ گورنمنٹ کا کام ہے مجھے سیکیورٹی دینا، یہ دے نہیں رہے. انہوں نے جو پرائم منسٹر کی بھی سیکیورٹی تھی، ایکس پرائم منسٹر، وہ بھی ہٹا لی ہے، اور اس جگہ کے اوپر سیکیورٹی تھی نہیں. تو ان سے وکیلوں نے درخواست کیا میجسٹریٹ کو کہ وہ آپ دوسرے عدالت میں چلے جائیں تو ہم آ جائیں گے. اس کے اوپر اس نے میری وارنٹ نکال دی. وارنٹ گئی، وارنٹ نکلی تھی بنی گالا کے لیے، لے کے آنا تھی، اور انسپیکٹر نے وارنٹ لے کے آنا تھا. وہ DIG وہ بنی گالا کی وارنٹ لے کے یہاں جاتا ہے، اس کا پروسیجر ہی بالکل غلط ہے. پہلے تو وارنٹ یہ تھی کہ عدالت میں آنا تھا 18 کو، وہ میں ویسے ہی جا رہا تھا عدالت میں، لیکن وہ وارنٹ یہ 3-4 دن پہلے آ گئے. یہاں
کہ جی آپ کو ہم نے اریسٹ کرنا ہے. بالکل غلط تھا, غیر قانونی تھا. اس کے بعد انہوں نے جب یہاں پولیس فوج جمع کر دی, جس طرح کہ دنیا کا سب سے بڑا دہشت گرد یہاں چھپا ہوا ہے, 3 طرف سے پولیس. تو شام کو میں نے وکیل کے ذریعے اشتیاق خان جو پریزیڈنٹ ہے لاہور ہائی کورٹ کا, اس نے میں نے شورٹی بانڈ دیا کہ میں پہنچ رہا ہوں وہاں 18 کو, اور جب وہ شورٹی بانڈ مل جائے قانون کے مطابق اریسٹ نہیں کر سکتے. وہ سی سی پی وہ لیتا ہی نہیں ہے بانڈ, کیونکہ نیت کچھ اور تھی. پلان کر کے کیا ہوا تھا. پہلے انہوں نے ایک کیمپین چلائی کہ عمران نے توہین مذہب کر دی ہے. میں نے تب پبلک میں کہا کہ یہ اب سلمان تاثیر ٹائپ قتل کرائیں گے میرا دینی انتہا پسند سے, اور وہی ہوا. کون تھے پیچھے؟ وہ طاقتور جو سارے پاکستان میں وہ طاقتور جو فیصلہ کرتا وہی ہوتا ہے. اگلا پلان بنتا ہے یہ جو میرے گھر پہ یہ اٹیک, یہ دوسرا ماڈل تھا مرتضی بھٹو ٹائپ قتل, کہ انہوں نے اٹیک کرنا تھا, یہاں ہو رہا ہے, اور اسی کے اندر جناب عمران خان کو قتل ہو گیا. اس کے بعد میں جاتا ہوں اسلام آباد, ادھر دوسرا پلان, پھر مرتضی بھٹو پلان بنا ہوا تھا. اندر پہلے انہوں نے مجھے اکیلا کرنا تھا, اندر جانا تھا, ہمارے رینجرز پولیس بھرے ہوئے تھے, نامعلوم افراد. تو وہ تو شکر ہے ہمارے اندر جو وکیل تھے ان کو بھی مارا, شبلی فراز کو مارا ہوا, اور اس نے جلدی سے انہوں نے آ کے بتایا کہ یہاں نہ ہو, یہاں تو ٹریپ ہے, ڈیتھ ٹریپ ہے. وہ اللہ نے وہاں سے بچایا. تو یہ سارا پلان بنا ہوا تھا عمران خان کو راستے سے ہٹانا. وہ کیونکہ 37 میں سے 30 بار الیکشن ہم جیت چکے تھے, پاکستانی قوم ہمارے ساتھ کھڑی ہو گئی تھی, ڈر ان کو الیکشن سے لگ چکا تھا, الیکشن سے یہ بھاگ رہے تھے, اور اس الیکشن سے بھاگنے کے لیے ان کو ڈر یہ تھا کہ اگر اس کو جیل میں بھی ڈالتے ہیں تو اس کی پاپولیرٹی اوپر چلی جائے گی, لہٰذا اس کو قتل کرو. جو ابھی علی امین کو پکڑا, علی امین کو کس طرح پکڑا؟ اس کو پولیس, اس کا جو ڈی پی او پکڑنے آیا, اس نے سٹیٹمنٹ دی کہ جو بھی ہو جائے میں نے اس کو پکڑ کے لے کے جانا ہے, عدالت بھی نہ اسے جانے تھے. یعنی ایسا کہ ٹارگٹ کر کے جو مین لوگ ہیں عمران خان کے ساتھ, ان کو پکڑ کے جیلوں میں ڈالنا. اگر عمران خان نہیں, تو میں نے شروع میں آپ کو بتایا کہ اکانومی گرو کر رہی تھی. اس دور کے اندر ہماری مہنگائی تھی, جو انفلیشن تھی وہ 12% تھی. ان کے دور میں وہ پہنچ گئی تقریباً 35%, اور جو کھانے پینے کی چیزیں ہیں وہ ایک سال میں 50% بڑھی ہیں. اور اس کے اوپر آٹا جو بنیادی چیز ہے اس کی قیمت دوگنی سے زیادہ ہو گئی. اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کے اس پر سب سے برے حالات ہیں, اور یہ بڑھتے جا رہے ہیں. مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے کیونکہ رک تو نہیں رہی. روپیہ 100 روپے سے زیادہ ڈالر مہنگا ہو چکا ہے, روپیہ 100 روپیہ گر چکا ہے. اور پھر سے میں یاد کرا دوں کہ جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں, جو لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں, جن کی اربوں ڈالرز کی پراپرٹیز ہیں, جن کے ڈالر میں پیسے ہیں, ان میں اضافہ ہو گیا 100 روپیہ. اور جو پاکستان کے اندر اس وقت جو عام آدمی جن کے آپ کے روپیوں میں پیسے ہیں, وہ ڈالر کے مقابلے میں 100 روپیہ کم ہو گیا. آپ کی دولت میں اضافہ انڈسٹریلائزیشن سے ہوتا ہے. جو ہماری انڈسٹری بڑھتی جا رہی تھی, جو لارج سکیل مینوفیکچرنگ 10% بڑھ رہی تھی, وہ آج 50% انڈسٹری بند ہو چکی ہے. اور جو آج انڈسٹری کا حال ہے, اس کا اب ڈائریکٹ امپیکٹ پڑ رہا ہے. جس طرح میں نے کہا ہمارے دور میں, یہ صرف سال پہلے فیصلہ آباد میں پوچھیں, ان کو ٹیکسٹائل انڈسٹری کا اسکلڈ ورکر نہیں مل رہا تھا, مزدور نہیں مل رہا تھا. اور آج آپ دیکھ لیں کہ ٹیکسٹائل انڈسٹری کے حالات کیا ہیں. ساری قوم کو ہمیں اب سوچنا چاہیے کہ ہمارا ملک جا کدھر رہا ہے. ملک چلتا ہے اداروں کے اوپر. پارلیمنٹ ایک ادارہ ہے, پارلیمنٹ کی آج حیثیت ختم ہو گئی ہے. آج پارلیمنٹ کے اندر کورم ہی پورا نہیں ہوتا, تو اس کو کوئی شوق ہی نہیں ہے پارلیمنٹ میں, اس کا مقصد ہی ختم ہو گیا جب اپوزیشن ختم ہو گئی. لیکن جو گورننس کے ادارے ہیں وہ گئے. جب آپ کی الیکشن کمیشن کے اوپر اعتماد اٹھ جائے, جب نیب ختم ہو جائے, جب ایف آئی اے ختم ہو جائے جس نے انویسٹیگیٹ کرنا کرپشن, ان کو صرف استعمال کرو وکٹمائزیشن کے لیے. کیئر ٹیکر گورنمنٹ, اب کیئر ٹیکر گورنمنٹ بھی ایک ادارہ ہے. وہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ بنی اس لیے تھی کہ یہ نیوٹرل ہوں گی, تاکہ نیوٹرل گورنمنٹ نیوٹرل امپائر بنے گی الیکشنز کروانے کے لیے. یہ اس لیے بنی تھی. یہ جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ بنی ہے, کوئی تصور کر سکتا ہے اس طرح کے لوگوں کو کوئی نیوٹرل کہہ سکتا ہے؟ 3100 کارکنوں کو پکڑ کے جیل میں ڈال دیں, میرے گھر پہ حملہ کرتے ہیں, خنسامے کو لے جاتے ہیں. اچھا, خنسامے سے سوال کیا پوچھتے ہیں یہ نامعلوم افراد؟ یہ بھی سن لیں کہ جی عمران خان کے جو گھر پہ جو کمرے میں اس کے شیشے لگے ہوئے ہیں, اس خنسامے سے پوچھ رہے ہیں کیا وہ بم پروف ہیں یا بلٹ پروف ہیں؟ کتنا راستہ ہے کچن سے عمران خان کے بیڈ روم کی طرف؟
उस बेचारे गरीब आदमी को फिर अपना एसेट बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि ताकि आगे से जासूसी करेंगे। पहले भी मेरे जो इस्लामाबाद के जब मैं प्राइम मिनिस्टर था, वो दोनों मेरे जो नौकर थे, मेरे जो घर में काम करते थे, उन दोनों को पेरोल्स पे रख लिया नामालूम अफराद ने। उनसे भी पूछते खाना क्या खाता है। ये सोचे ये मुल्क के हालात है कि क्या अगर मारने की आपने कोशिश कर रही है तो कोई अकल से कर लें, कोई किसी थोड़ी सी अकल ही इस्तेमाल कर लें। इस तरह भोंडे तरीके से खुले आम कभी ये वो पूरा घर पे दावा बोल देते हैं, वहां उधर कर देते हैं, या फिर जहर की अच्छा जी खाना क्या खा रहा है। मुल्क चलता है इदारों के ऊपर, आपकी ब्यूरोक्रेसी के ऊपर, आपका जुडिशियल सिस्टम के ऊपर। वो इदारे जो गवर्नेंस के इदारे हैं, पुलिस का इदारा है, पुलिस से ये काम करवाने जा रहे हैं। अच्छा पुलिस हमें खुद आप आके कहती है जी ये बड़ा गलत कर रहे हैं, हम नहीं कर रहे, हमें पीछे से हुक्म है। अब ये पीछे से नामालूम अफराद बैठे हुए, वो पीछे से इनसे काम करवा रहे हैं। पुलिस वाले अब कहते हैं, वो जब हमारे लोग जेल में गए उन्होंने कहा जी पुलिस नहीं करती थी, वो बाद में नामालूम अफराद आते थे शलवार कमीज में, वो आके इनके ऊपर तशद्दुद करते थे। ये है आज पाकिस्तान का हाल। और किसको ये ऊपर रख रहे हैं? इस मुल्क के नामवर डाकुओं को, जिनकी सारे प्रॉपर्टीज बाहर पड़ी है, जिनका पैसा बाहर पड़ा है, 30 साल से मनी लॉन्ड्रिंग करके बाहर पैसा लेके जा रहे हैं। उनको बचाने के लिए मुल्क के इदारे भी खत्म किए जा रहे हैं, सारे इंसानों के बुनियादी हुकूक खत्म किए जा रहे हैं, सारे इदारों पे प्रेशर डाल रहे हैं कि किसी तरह हम इनको कबूल कर लें और क्रश करने की कोशिश कर रहे हैं तहरीक इंसाफ को। ऐसे पॉलिटिकल पार्टीज क्रश नहीं होती। मैं ये आज सबों को पैगाम दे रहा हूं, ये सिर्फ और सिर्फ हम मुल्क को नुकसान पहुंचा रहे हैं। फातिमा जिन्ना का जब इलेक्शन हुआ अयूब खान से, तो ये हरबे इस्तेमाल किया गया उसको हराने के लिए। उसका क्या हुआ नुकसान? उधर से शुरू हुआ ईस्ट पाकिस्तान की इलायती, मुजीबुर रहमान इनके साथ थे, फातिमा जिन्ना के साथ। ईस्ट पाकिस्तान ने फातिमा जिन्ना को वोट दिया था, यहां हरबे इस्तेमाल करके उसको हराया गया। क्या नतीजा हुआ उसका? मुल्क टूट गया, क्योंकि वही मुजीबुर रहमान आखिर में इलेक्शन स्वीप कर गया, क्योंकि उन्होंने कहा यहां तो जमहूरियत ही नहीं है, यहां तो हमारी आवाज ही नहीं है। और जब वो इलेक्शन जीत गया, इलेक्शन फ्री एंड फेयर इलेक्शन वो जीत गया, 1970 का इलेक्शन सब समझते हैं फ्री एंड फेयर। वो जब जीत गया उसकी मैंडेट ही मांगना, मुल्क टूट गया। अब वही हरबे फिर इस्तेमाल किए जा रहे हैं कि जो सबसे बड़ी जमात है उसके डर से कि वो इलेक्शन ना जीत जाए, सारे पाकिस्तान का निजाम का बेड़ागर कर रहे हैं। ये जो अब सुप्रीम कोर्ट से हो रहा है, मैं सवाल ये पूछता हूं कि मैंने आइन देख के, वकीलों को कंसल्ट करके, आइन के मुताबिक मैंने अपनी गवर्नमेंट जब डिसॉल्व की, और इसलिए कि हम काम नहीं कर सकते थे और हम ये समझते थे कि इलेक्शन एक ही रास्ता है, और अभी मैं समझता हूं कि इलेक्शन के बगैर कोई दूसरा रास्ता नहीं है। हम अपनी गवर्नमेंट डिसॉल्व करते हैं, उधर से पता चलता है जी वो और इशू उठ जाता है कि जी वो 100 मोटो या नहीं 100 मोटो। भी 100 मोटो में तो हमारी गवर्नमेंट गई थी 1 साल पहले, 100 मोटो में तो गई थी, यही जजेस थे, तब वो ठीक था। अब वो 100 मोटो लेते तो आप कहते जी वो बजाय ये फैसला करें जी 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने चाहिए या नहीं, क्या आइन क्या कहता है? तो आइन तो वाज़ेह है, बजाय उसके ऊपर बात करने की कभी कोई जी आपस में जजेस को तकसीम करवा दो, उनकी आपस में इंतशार करवा दो, मुल्क का बेड़ागर्क करवा दो, किसी तरह इलेक्शन ना हो। मुल्क का बेड़ागर्क हो रहा है, इकोनॉमी बैठ रही, कोई फिक्र नहीं है कि मुल्क की माइशत तबाह हो रही है। ना पाकिस्तान, 80% पाकिस्तान का बिजनेसमैन कहता है कि हम इस गवर्नमेंट पे इत्मीद ही नहीं है, लेकिन फिर उनको बैठाया हुआ नहीं जी वो तो अभी अक्टूबर में नहीं आएगा, इलेक्शन और आगे जा रहे हैं, जब तक ये जीतेंगे नहीं। इनके लिए मुल्क के आइन को भी नुकसान पहुंचाने की कोशिश हो रही है, अदलिया को भी तकसीम करने की, इदारे भी खत्म, फंडामेंटल राइट्स भी खत्म, हमारे ऊपर भी 144 केसेस। और फिर से मैं कहता हूं कि मुल्क का मजाक उड़ रहा है सारी दुनिया में, सारी दुनिया में पाकिस्तान। अब क्या मुझे यह बताएं, जब ये कहे गए, गवर्नमेंट कहेगी कि हम सुप्रीम कोर्ट का फैसला नहीं मानते, तो किस इन्वेस्टर ने पाकिस्तान में आना है? जब आप एक इन्वेस्टर को, जब पाकिस्तान की जस्टिस सिस्टम में इत्मीद ही नहीं है, वो कौन अपना पैसा लेके आएगा पाकिस्तान में? पाकिस्तानी अपना पैसा बाहर लेके जा रहे हैं, वो जाके बाहर इन्वेस्ट कर रहे हैं। कि जो मुल्क हमारा 1 साल में जहां आज पहुंचा है, कोई सवाल पूछेगा उस आदमी से जिसने कहा जी इमरान खान बड़ा खतरनाक है इसलिए मैंने फैसला किया, और इसलिए उसने फैसला नहीं किया, उसने फैसला और वजह आज से किया था। वो एक्सटेंशन उसका बहुत बड़ा वजह थी, वो अपनी एक्सटेंशन चाहता था। शहबाज शरीफ ने उसे श्योरिटी दी हुई थी। वो और बात है कि नवाज शरीफ अड़ गया,
प्लान सारा एक्सटेंशन का था, ये सारा ड्रामा उसके लिए हुआ, जात के लिए हुआ है। ये मुल्क को आज पहुंचाया सिर्फ अपने जाती मफादात के लिए, और पूरी साजिश उसके लिए की गई थी। तो आज कोई पूछेगा उसको कि जिधर आज पाकिस्तान है, 9 लाख लोग हमारे प्रोफेशनल मुल्क छोड़ के चले गए हैं ये पिछले चंद महीने में, उम्मीद चली गई है पाकिस्तान से। याद रखें कि जो कैंसर के डॉक्टर्स होते हैं दुनिया में उनकी डिमांड होती है, बड़ी मुश्किल से हम उनको लेके आते हैं पाकिस्तान। तो ये जो हालात देख के 4 हमारे डॉक्टर्स छोड़ के चले गए, मायूस हो गए हैं। तो क्या कोई इसको जिम्मेदार ठहराएगा कि तकब्बुर के अंदर फिरौन बना हुआ कि मैंने फैसला किया जी मुल्क की बेहतरी क्या है? ये समझते ही नहीं है कि जब तक एक माशरे में तनकीद नहीं होती माशरा आगे नहीं बढ़ सकता। जो सारी डिक्टेटरशिप्स दुनिया में फेल हुई हैं उनकी सबसे बड़ी वजह है कि डिक्टेटरशिप्स के अंदर तनकीद नहीं होती। जब तनकीद नहीं होती माशरा सुकड़ जाता है। ये जो जमहूरियत की खूबी है ये कि वो तनकीद होती है और तनकीद से अपनी सलाहत करता है माशरा। और आज खास तौर पे पाकिस्तान की इस बुरे वक्त में जो सबसे खुशाइन चीज वो ये है कि पहली दफा मैंने 1 साल में जो चीज चेंज देखा है कि हमारी आवाम जाग गई है, एक शऊर आ गया है। हमारा नौजवान सोशल मीडिया की वजह से और ये 1 साल की कैंपेन में वो नौजवान एक एक इशू समझ गया, बच्चे समझ गए इशूज, स्कूल के बच्चे, वो शऊर है जो कभी पहले बड़ों में नहीं था। और उससे भी बड़ी चीज कि हमारी ख्वातीन घरों के अंदर इनकलाब आ गया। मैं समझता हूं कि ये सबसे खुशाइन चीज है जब एक कौम जाग जाती है और जब उसको समझ आ जाती है हकीकी आजादी क्या है। हकीकी आजादी इंसाफ से आती है। जब एक माशरे में आपके बुनियादी हकूक की हिफाजत करता है आपके अदालतों का निजाम, वो लोग आजाद हो जाते हैं। वो उसको लेवल प्लेइंग फील्ड कहते हैं, वो माशरी तरक्की करते हैं। तो इस वक्त लोग सब समझ बैठे हैं कि हमें आजादी चाहिए, हम बुनियादी हकूक चाहिए, हमें इंसाफ चाहिए। हमें ये जो क्लास है कानून के ऊपर बैठी हुई, हम इसको तस्लीम नहीं करते। ये जो छोटे से लोग हैं जो मुल्क के फैसले करते हैं, चोरी करें तो एनआरओ मिल जाता है, कानून तोड़े तो अपनी एफआईआर, एक्स प्राइम मिनिस्टर एफआईआर नहीं दर्ज करवा सकता क्योंकि वो खास कोई आदमी था जिसने जो मर्जी करे तो उसको हमारा कानून का निजाम नहीं पकड़ सकता। ये है जुल्म पाकिस्तान का। और ये जब तक चेंज नहीं होगा मुल्क का कोई मुस्तकबिल नहीं है। जब तक हम इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ नहीं लेके आते। 1 साल का हमारा तजर्बा ये हमें बताता है कि रूल ऑफ लॉ जिस माशरे में नहीं है उसमें तबाही है। मैं आखिर में ये कहना चाहता हूं कि मेरी कौम तैयार हो जाए कि अगर इनका ख्याल है कि हम चुप करके या तो उन्होंने इलेक्शन नहीं करवाने तब भी हमें सड़कों पर निकलना पड़ेगा, और अगर इन्होंने और पुरअमन तरीके से, और अगर इन्होंने इलेक्शन करवाया और ये सबको अंदर बंद कर दिया, सारों को जेलों में डाल दिया, कारकुनों को जेलों में डाल दिया, कैंडिडेट्स को हरासा किया ताकि हमारे हाथ बांध के अगर हम इलेक्शन लड़ें और इनका ख्याल है कि हम चुप करके बैठे रहेंगे, फिर हमें सड़कों पर निकलना पड़ेगा। और मैं अपनी कौम को यह कहना चाहता हूं हम हर चीज के लिए तैयार होना चाहिए। और हम अगले दिनों में हम देखेंगे किस तरह जा रहा है। अगर हमने देखा कि ये इसी तरह ही या इलेक्शन से भाग रहे हैं, क्योंकि इलेक्शन से तो भाग रहे हैं, अगर इन्होंने भागने की कोशिश की अदलिया को तकसीम करके, और या फिर इन्होंने हमारे ऊपर इसी तरह के हरबे इस्तेमाल किए, हम सब सड़कों पे होंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद।